तमाम किसी तमहीद के मैं तासुरात आपके साथ रखना चाहता हूँ। 1 मार्च केरला में इस्लामिक फिक़ह अकेडमी का 24वां सेमिनार, इसमें आकर ने शिरकत की, मकाला पेश हुआ और उसके ऊपर एक एनालिसिस रिपोर्ट आई। फिर उसके बाद उसके फैसले आए जो हमारा की ज़रूरत है। 14 मार्च ऑल इंडिया मिली काउंसिल कर्नाटक की जानिब से बेंगलोर में एक कौमी सतह का इजलास हुआ, जिसके अंदर पूरे मुल्क से अकाबिर तशरीफ़ लाए। बरादरान वतन के जो मोतबर अफराद हैं, स्वामी से, उन्होंने भी तशरीफ़ लाई और उस इजलास में एक मीसाक़े इत्तेहाद तमाम मसालिक और मकातिब फ़िक्र के इत्तेहाद के सिलसिले में एक तहरीर पेश हुई। अल्हम्दुलिल्लाह हिंदुस्तान में उसको पहली बार पढ़ने का शरफ चनपटन के दायरे के बाखर अरशद को मिला। फिर उसके बाद 21 मार्च यानी पिछले हफ्ते शनिचर के दिन और इतवार के दिन ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल बोर्ड का 24वां इजलास, सालाना इजलास मुनक़िद हुआ। 2 दिन मुसलसल मीटिंगें हुई, बहस मुबाहसा हुआ, मुल्क के हालात पर गौर किया गया। पर्सनल लॉज यानी मुसलमानों के घरेलू मसाइल, उन तमाम मसाइल की हिफाजत के लिए और इस्लामी शरीयत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए गौर व ख़ौज़ किया गया और तदाबीर इख्तियार की गई, हिकमत अमली जारी की गई, तबसरा किया गया। फिर उसके बाद इतवार की शाम में जयपुर के करबला मैदान में एक इजलास मुनक़िद हुआ, जिसके अंदर कभी शरीक रहा, ने खिताब किया। मैं समझता हूँ कि अब तक के 12 साल 13 साल में जितने जलसों से मैंने खिताब किया है, उसमें सबसे सर फहरिस्त एक जलसा आता है जो कॉन्फ्रेंस का इख्तितामी इजलास जिसको कहना चाहिए। उसके बाद कुर्सी जैसी अंदाज में ये इजलास का इनेकाद हुआ, जिसके अंदर 5 लाख से ज़्यादा फर्जंदान तौहीद ने शिरकत की। यानी हम ये सोचते हैं कि 7 मिनट की तकरीर हुई, मैं यहाँ से जुमा पढ़ के निकला, भागम भाग एयरपोर्ट पहुँचे, एयरपोर्ट से फिर हम प्लेन में गए, फ्लाइट में गए, आराम से सफ़र किया हमने। वहाँ पर उतरने के बाद कुछ नौजवान हमारे इस्तकबाल के लिए वहाँ पर मौजूद थे। उन्होंने अपनी कार पेश की, ले जाकर उन्होंने खाना खिलाया, फिर ले जाकर होटल पे उतारा। 3 स्टार होटल में हमारा क़याम रहा, कोई तकलीफ नहीं होने दी। पूछने से पहले चीज़ आती गई, फिर हम मजलिसों में जाकर बैठे, फिर आते गए, फिर आराम किया, फिर जलसे में शिरकत की, बैठे वहाँ पर स्टेज पर चंद तस्वीर उतार ली। फिर उसके बाद जो है तकरीर हुई, तकरीर के अंदर वाह हुई, लोगों ने जो है खूब उसकी दाद दी। फिर वापस आ गए। मामला ख़त्म नहीं हुआ है, बल्कि मामला यहाँ से शुरू हुआ है। और मैं समझता हूँ कि ये जो शाल पोशी हुई है, ये बाखर अरशद की नहीं है, बल्कि हकीम मिल्लत सैयद बाखर साहब अलैहिर्रहमा की शाल पोशी की गई है। ये जो शाल जो उड़ाई गई है, ये बाखर अरशद को नहीं, बल्कि बहादुर यार जंग को उड़ाई गई है, जिन्होंने मिल्लत के लिए अपना काम किया। आज हमसे ज़्यादा दूसरे उनकी कदर करते हैं और दूसरे उनको याद करते हैं। ये शाल पोशी बाखर अरशद की नहीं, बल्कि अल्लामा शमसी की है, जिन्होंने हमारी मिल्लत का नाम ऊंचा किया। ये शाल पोशी बाखर अरशद की नहीं, बल्कि सादतुल्लाह खान माज़दोज़ी की है, जिन्होंने मिल्लत को ऊंचा किया। और आगे बढ़कर आप देखिए कि शेख अलाई अब्दुल्ला खान याज़ी और हमारे असलाफ व अकाबिर ने हमारी कौम को टिकने के लिए, हमारी कौम को एक मुकाम पैदा करने के लिए, हमारे कौम को अपनी एक शनाख्त को, अपने वजूद को बाकी रखने के लिए सारी ज़िंदगी जिद्दोजहद की। और जिद्दोजहद करते करते उन्होंने जामिन शहादत नोश फरमाया और अल्लाह के दरबार में पहुँच गए। आज अगर मैं कोई काम करता हूँ तो उन्हीं की तकलीफ में करता हूँ, उन्हीं की दुआओं से करता हूँ। आज मेरी एक ही बात होती है कि बाखर अरशद को बाखर अरशद हर चीज़ मुझे मुहैया है, हर चीज़ मैंने देख ली है। आप देखिए कि जयपुर को मैंने घूमा, जयपुर
जयपुर को ये दूसरा मेरा जाना हुआ, कलकत्ता को 2 मरतबा जा चुका हूँ, अजमेर को, और इसी तरह से जो दिल्ली को कई मरतबा जा चुका हूँ, और मुख्तलिफ मुल्क के मुख्तलिफ मकामात पर मैं सैर कर चुका हूँ और देख चुका हूँ। केरला को मैंने देखा है, बर्मा को मैंने देखा है, आसाम को मैंने देखा है, मणिपुर को मैंने देखा है। हर किस्म के लोगों से मैं मिला, हर किस्म के लोगों ने मुझे इज्जत दी है। मुझे जो मिलना था वो मिल गया, लेकिन आज भी मिल्लत को जो मिलना था वो रुका हुआ है। मेरी कोशिश यही है कि मिल्लत को वो मकाम और वो खोया हुआ वक़ार मिल जाए जो आज से 40 साल पहले जब मुस्लिम लीग की जब क़याम अमल में आता है, मुस्लिम लीग का जब क़याम अमल में लाया जाता है, तो उस वक्त उसके क़याम के अंदर में हमारे कौम की तरफ से हकीम मिल्लत सैयद बाकर साहब रहमा तशरीफ फरमा होते हैं, और उस वक्त उन्होंने उस मुस्लिम लीग की उन्होंने सेक्रेटरीशिप निभाई है और सारे मुल्क में उन्होंने नाम कमाया है। वो जो मीरास छोड़ कर गए हैं उनको हमने अपने हाथों से गंवाया, वो जो वक़ार छोड़ कर गए थे वो वक़ार हमने अपने हाथों से ताराज किया है। आज खुद हमने अपने आप को अपने कौल में बंद कर लिया है, और ये कुएं की हद तक हमने अपने आप को महदूद कर लिया है। हमारी बोली कहाँ पर चलती है? सिर्फ चनपटन के अंदर चलती है। हम कहाँ पर पुकारते हैं, कहाँ पर चीखते हैं, हमारे जलसे जुलूस कहाँ पर होते हैं? सिर्फ चनपटन के अंदर होते हैं। बाहर निकलकर हमारा नाम लेना हमें गवारा नहीं है। हम खुद छुपाते हैं, अपनी महजनीत को छुपाते हैं। बेंगलुरु के अंदर कई ऐसे लीडरान मौजूद हैं, कई ऐसे कौम की नुमाइंदगी करने का दावा करने वाले मौजूद हैं जिनकी शनाख्त छुपी हुई है, जिनके बारे में लोग जानते हैं कि ये चनपटन के दायरे के नहीं है बल्कि हमारे मुस्लिम भाई हैं। लेकिन बाकर अरशद ने पहले दिन से तय किया कि पहला कदम जब उसने उठाया है तो वो मशाइख व मुर्शिद जमात महदविया की तरफ से और उस लेवल के साथ उसने उठाया है। बाकर अरशद ने अपने खानदान का नाम ऊंचा नहीं किया, अपने आप को अपनी जात का नाम ऊंचा नहीं किया, अपने बाप का नाम ऊंचा नहीं किया, अपने असलाफ का नाम ऊंचा नहीं किया, बल्कि बाकर अरशद ने हमेशा जब उसको एड्रेस किया गया है तो मैंने हमेशा ये लिखा है नीचे कि मशाइख व मुर्शिद जमात महदविया चनपटन। और इसी को संभालने के लिए बाकर अरशद आगे बढ़ रहा है। और आप लोग मेरे साथ में जयपुर का जो इजलास हुआ, उस इजलास की 2 खुसूसियतें। ये खुसूसियत तो ये है कि 5 लाख का मजमा सामने मौजूद और पीछे डाइस पर तकरीबन 80 के करीब पूरे हिंदुस्तान भर के मुमताज उलमाए किराम, मौक़िर दानिश्वर किराम, इंटेलेक्चुअल, सियासी हजरात और तमाम बड़े बड़े ओहदों पर फाइज हजरात मौजूद थे। ऊपर 80 से ज़्यादा अफराद मौजूद हैं, नीचे 5 लाख का मजमा मौजूद है, जिसमें जयपुर में हमारे महदवी भाई भी उसके अंदर शरीक हैं। वो भी जलसे में शरीक हुए थे, उन लोगों ने भी सुना है। और 5 लाख आदमियों ने उन 80 लोगों के साथ में सुना है कि जब हज़रत मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब इस्लामिक फ़िक़्ह अकेडमी के जो जनरल सेक्रेटरी हैं, यानी मुफ्तियों का जो इदारा है उसके जनरल सेक्रेटरी हैं, उन्होंने अपनी ज़बान से पुकारा कि महदविया फ़िरक़े के मुमताज़ आलिम दीन, आलिम व फाजिल मशाइख मुफ्ती बाकर अरशद साहब अपने चंद मिनट खिताब आपके सामने करेंगे। तो मैं उस वक्त मेरा दिल फूल गया और मैंने सोचा कि यहाँ पर मेरी कौम का नाम, मेरी कौम की नुमाइंदगी के लिए काफ़ी है कि मैं यहाँ पर जो आया हूँ मेरा मकसद पूरा हो गया है। 12-15 हज़ार रुपये खर्च होते हो जाए, हमने ये तकलीफ उठाई है उठाने, लेकिन यहाँ पर इस स्टेज के ऊपर मेरी कौम का नाम लिया गया और महदवियों का नाम लिया गया। तो मुझे उसी वक्त खुशी महसूस हुई। फिर उसके बाद मैंने जो खिताब किया, खिताब करने के बाद वहाँ पर बहुत से नौजवान मिलकर आए। उस वक्त उस इजलास में असदुद्दीन अवैसी को भी आना चाहिए था, लेकिन हुकूमत ने उनके आने पर पाबंदी लगा दी, इस वजह से वो नहीं आ सके। तो ये नौजवान आगे बढ़कर कहता है कि आपने मौलाना मुफ्ती साहब, आपने असदुद्दीन अवैसी की आपने कमी पूरी कर दी है और आपने बेहतरीन खिताब किया है। एक आदमी आगे कहता है कि मेरे रोंगटे खड़े हो गए जब आप खिताब कर रहे थे। और एक आदमी आकर कहता है, और उस वक्त भी उसकी आंखों से आंसू जारी थे, उसने कहा कि जब आपने तकरीर की तो मैं उस वक्त रो रहा था। जलसे में तकरीर 10 मिनट का वक्त था सबके लिए। अभी और बात है कि जब मुखर्रिर को हाथ मिल जाता है, माइक मिल जाता है, तो ये सिर्फ जो है निज़ामी साहब का मसला नहीं है, हम जैसे उन सब का मसला है। जब माइक मिल जाता है तो हम माइक को छोड़ना नहीं चाहते। वहाँ भी वही हाल था, 10 मिनट का वक्त दिया गया, कोई 15 मिनट बोलने लगा, कोई 20 मिनट बोलने लगा, किसी को बार बार चिट्ठी गई। लेकिन हमेशा मेरी एक कोशिश ये होती है कि जो वक्त दिया जाता है वो 2 मिनट में बचा कर वापस आता। मुझे कहने की ख्वाहिश नहीं होती, मैं उस वक्त तक कहता हूँ जब तक कि सुनने वाले सुनते हैं, और उस वक्त तक कहता हूँ जबकि जिन्होंने मुझे कहने का हुक्म किया है वो बर्दाश्त करते हैं।
اس کے آگے میں 1 منٹ بھی کہنے کو میں تیار نہیں ہوتا. تو میں نے اس وقت 6.5 منٹ کی میں نے تقریر کی. میرا ٹائم تو 10 منٹ کا تھا، لیکن 6.5 منٹ میں نے جیسے ہی ایک دم تقریر ختم کی تو 5 لاکھ کے مجموعے میں آدھا میدان اٹھ کر کھڑا ہو گیا اور انہوں نے کہا کہ مولانا صاحب کو پھر بلائیے اور پھر ہم اس کی تقریر سنیں. تو دفاعی صاحب نے کہا کہ یہ جو بلا رہے ہیں یہ تمہارے جلسے کی، تمہاری تقریر کی کامیابی ہے. آج کے جلسے کے تم مین آف دی میچ ہو. تو بہرحال جو ہے یہ عزت قوم کو ملی ہے، اور جو بھی ہم نے کیا ہے ہم نے اپنی طرف سے کیا ہے. لوگوں کے اندر ایک بہت ہی مشہور ہے، خاص طور سے ہمارے مغرب کے بعد، کہ چنپڑن میں میاں ملتش نہیں، خالی کار میں جا رہے ہیں کیا کرنی تو معلوم نہیں ہو رہا ہے. کب دے تو میٹنگ، کس طرح کی کندوری ہے، کس طرح کی 11ویں ہے، کون کی کس طرح کی طبیعت خراب ہے، کس کا کی نکاح ہے، کس کا کی ولیمہ ہے، کس کی دعوت ہے. لوگ چاہتے ہیں، سب چاہتے ہیں. تو آپ چاہتے یہ ہے کہ صرف میں چنپڑن کے اندر مسجد میں بیٹھا رہوں اور آپ لوگوں کے گھر کے اندر آ کر میں بغارہ کھاتا رہوں، طبیعت بھی خراب ہوتی رہے اور میرا وقت بھی ضائع ہوتا رہے. میں نے ان 12 سالوں میں جو اپنے آپ کو سنبھال کر رکھا ہے، حالانکہ مجھے بی پی ہے، شوگر ہے، کولیسٹرول ہے اور یہ تمام بیماریاں ہونے کے باوجود جو ہے میں نے اپنے آپ کو سنبھال کر رکھا ہے، تو صرف اس واسطے کہ مر کر جانے کے بعد مجھے چنپڑن میں کوئی یاد کرے یا نہ کرے، لیکن باہر طرف میں یاد کرے کہ چنپڑن کے دائرے کا ایک آدمی تھا جو ہمارے ساتھ بیٹھ کر اپنے قوم کی نمائندگی کیا کرتا تھا. آج سید باقر صاحب کو جب ان کی زندگی تھی، ان کی زندگی میں ان کے خلاف میں باتیں ہوئی، ان کو گالیاں دی گئی. عصمت صاحب اچھی طرح جانتے ہیں کہ ان کو گالیاں دی گئی. ان کو کہا جاتا تھا کہ تم نے کیا کیا ہے، اجماع کے صدر ہو کر تم نے اجماع کو ہمیشہ ٹکڑے میں رکھا ہے، سب کو نکالا ہے، سب کو یہ کیا ہے وہ کیا ہے. جب سید باقر صاحب کا انتقال ہو گیا، انتقال ہونے کے بعد وہی زمانے تھی جو مفتی صاحب کے پاس آ کر بیٹھتی تھی اور یہ کہتی تھی کہ مفتی صاحب تم نام کے مفتی ہو، تم ایک فتویٰ دیتے نہیں ہے، تم سے اچھے تو حکیم ملت، حکیم صاحب تم سے اچھے تھے کہ وہ کام کرتے تھے اور تم کام کرتے نہیں. فقیہ ملت پوری زندگی اسی طرح سے چلے گئے. جب ان کا انتقال ہوا، جو زبانیں ان کو کہتی تھی کہ تم کام نہیں کرتے، حکیم صاحب اچھا کام کرتے تھے، وہی زبانیں میرے پاس آئی اور آ کر یہ کہنے لگی کہ وہ اچھے تھے، بڑے مفتی صاحب اچھے تھے کہ زندگی میں انہوں نے زبان نہیں کھولی، اور تم نے زبان کیا کھولی، لوگوں کے درمیان میں تم نے ٹکڑے کر دیے، لوگوں کے درمیان تم نے تفریق کر دی ہے. آج تک میں نے کسی کو بانٹنے کی کوشش نہیں کی ہے، آج تک میں نے اجماع کو توڑا نہیں ہے. یہ ورنہ میرے لیے جو ہے صرف چٹکیوں کا معاملہ ہے کہ اجماع کو توڑ کر میں بکھیر سکتا تھا. میرے پاس وہ داؤ تھے، میرے پاس وہ سازشیں تھیں، میرے پاس وہ خیالات تھے کہ میں اجماع کے اندر پھوٹ ڈال سکتا تھا، لیکن میں نے ان کو ہمیشہ متحد کیا. ہمیشہ میرا ایک کام ہوتا، وہ متحد ہوتے تھے. میں نے کسی کو توڑنے کی کوشش نہیں کی ہے، میرے وجود سے ان کا اتحاد قائم. میں ہٹ جاؤں تو وہ متفرق ہیں. میرا ایک معاملہ ہٹا کر رکھ دیجیے، اٹھا کر دے دیجیے مجھے، تو تمام کے تمام جو ہے آپس میں ایک دوسرے سے ہٹے ہوئے ہیں. ہر ایک کا الگ الگ ٹکڑا ہے، ہر ایک کی الگ الگ اجماع ہے، لیکن باقر ارشد نے کبھی بھی قوم کو توڑنے کی کوشش نہیں کی، قوم کو جوڑنے کی اور ملا کر ساتھ میں لے کر چلنے کی کوشش کی. اگر ساتھ نہیں چلے تو ایک حد تک کوشش کی، اس کے بعد جو ہے باقر ارشد نے ان کو چھوڑ دیا اور اکیلا ہی اپنی جانب کی منزل چلا تھا، تم لوگوں کے بھروسے پر، قوم کے بھروسے پر. اور اللہ تعالیٰ نے آج مجھے اس مقام پر پہنچایا ہے کہ چنپڑن میں اپنی مسجد میں نہیں، میسور میں خورشید مسجد میں نہیں، اور اپنے جماعت خانے میں بنگلور میں نہیں، بلکہ جے پور کے کربلا کے میدان میں 5 لاکھ آدمیوں کے سامنے دھڑلنے سے یہ بات میرے سامنے آئی کہ اب یہ جو تمہارے سے جو خطاب کرنے جا رہا ہے کہ مہدویہ قوم کا ہے، اور یہ مہدویہ قوم کا آ کر تمہارے سے خطاب کرے گا. اور وہ 5 لاکھ کے مجموعے نے میری تائید کی اور انہوں نے یہ کہا کہ مولانا کو پھر بلائیے، ہم پھر ان سے سننا چاہتے ہیں. پہلے زمانہ الگ تھا، بہادر یار جنگ کے زمانے میں سیاسی سرگرمیاں تھیں. آپ نے تفسیر میں اور سیاسی سرگرمیوں میں اپنا وقت بتایا. حکیم ملت جب آئے تو اس وقت جو ہے معاملہ ایسا تھا کہ آزادی نئی ملی تھی، 48 کا زمانہ تھا. مسلم لیگ کی قیادت آپ کو دی گئی، پھر اس کے بعد آپ نے مسلم لیگ کو آپ نے سنبھالا اور سماجھ جو ہے سیاسی معاملات کے اندر آپ نے قوم کی نمائندگی کی اور وہ چلے گئے. لیکن مجھے معاف کیجیے کہ میں اپنی زبان سے بولنا نہیں چاہیے تھا، مجھے کوئی دوسرا یہ بات کہے تو بہتر لگتی تھی، لیکن آپ کو چونکہ معلوم نہیں ہے، اسی لیے میں اپنوں کی محفل ہے، اسی لیے بولنے میں میں بول دینا ہی بہتر سمجھتا ہوں کہ اس وقت ہندوستان کے اندر 3 بڑے ادارے ہیں.
एक मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड, आलिया मिली काउंसिल और फ़िक़्ह के एतबार से इस्लामिक फ़िक़्ह एकेडमी। पर्सनल लॉ बोर्ड आप अखबार में पढ़ते हैं, मिली काउंसिल को आपने खुद करीब से देखा है, उसका तारुफ आपके सामने है। इस्लामिक फ़िक़्ह एकेडमी जिसके अंदर देवबंद के उलमा भी हैं, लखनऊ के उलमा भी हैं, नदवी भी हैं, हैदराबाद के उलमा भी हैं, महाराष्ट्र के उलमा भी हैं, पूरे जितने सूबे हैं और जितने स्टेट हैं, हर स्टेट का एक एक आलिम दिन, दो आलिम दिन उस इस्लामिक फ़िक़्ह एकेडमी में है, जहाँ पर फतवे लिखे जाते हैं, जहाँ पर नए हालात को देखकर मसाइल तय किए जाते हैं। उस मौके पर उस इदारे के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह अख्तर ने 16 से ज़्यादा मक़ालात लिखे हैं और अब ये जो मक़ाला परसों लिखा गया है वो कुरान मजीद और ब्रेल कोड और मोबाइल के अंदर कुरान मजीद को रखने के मसाइल के सिलसिले में है। तो वो मक़ाला उसके अंदर पेश किया गया है। ये 3 इदारे हैं जिसके अंदर अख्तर ने अपनी नुमाइंदगी को साबित किया है और वहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह एक अच्छा मुकाम हासिल है। और ये मैं समझता हूँ कि आप लोगों की दुआओं का नतीजा और अपने अस्लाफ़ व अकाबिर के उनके तवज्जुहात और उनके तसर्रुफ़ात का नतीजा है, जिसके बदौलत अल्लाह ताला ने ये मुकाम दिया है। आइए मिसाक़ इत्तेहाद आखिरी बात बोल के मैं ख़त्म करूँगा। आलिया मिली काउंसिल का जो जलसा हुआ 14 मार्च को, उसके अंदर तकरीर हुई, आपने सुना, उसके अंदर मिसाक़ इत्तेहाद पढ़ा गया। मिसाक़ इत्तेहाद यानी इत्तेहाद के सिलसिले में एक मुआहदा। पूरे हिंदुस्तान की बड़ी बड़ी तंजीमें, बड़े बड़े मसलक व मशरब दिल्ली के अंदर, जिसके अंदर देवबंदी मसलक, बरेलवी मसलक, तबलीगी मसलक, अहले सुन्नत वल जमात के तमाम मसालिक, बोहरा फ़िरक़ा और तमाम जितने भी आप कह सकते हैं बड़े बड़े अहले हदीस, ये तमाम के बड़े बड़े उलमा दिल्ली के अंदर 8 फरवरी से लेकर परसों जलसे के एक हफ्ते पहले तक भी उन्होंने बैठकर गुफ्तगू की और उन्होंने जो है हर मसले को उन्होंने सोचा और एक तहरीर उन्होंने लिखी कि अब ज़माना ये आया है कि तमाम मकातिब व मशारिक़ एक हो जाए, उनके दरमियान में इत्तेहाद हो जाए। उसके लिए उन्होंने तहरीर बनाई। तहरीर क्या बनाई कि हम सब एक हैं, गैर को कह रहे हैं मुसलमान, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह कहने वाले फ़िरक़े जमातें ये कह रही हैं कि हम सब एक हैं, हम सब एक दूसरे को काफिर नहीं जानते, हम सब एक दूसरे के साथ चलने के लिए तैयार हैं, हम सब एक दूसरे के मसाइल में एक दूसरे की मदद करेंगे और हम अपने दुश्मनों से मुकाबला करेंगे। इसको जो पढ़ने वाला है, ये जो तहरीर बन गई, तहरीर के अंदर ये लिखा गया, ये शिक़ आई है उसके अंदर कि कोई भी फ़िरक़ा एक दूसरे को काफिर नहीं कहेगा। आप गौर कीजिए अल्फाज पर कि कोई भी फ़िरक़ा एक दूसरे को काफिर नहीं कहेगा और जो फ़िरक़ा अपने बारे में जिन एतक़ादात का इजहार करता है उसी को मोतबर माना जाएगा। हम अपनी तरफ से उसके ऊपर कोई राय नहीं देंगे। हम ये कहते हैं कि सैयद मोहम्मद जौनपुरी हज़रत अब्दुल्लाह के फर्जंद थे और अगयार कहते हैं कि वो सैयद खान के बेटे थे। हम जो कहते हैं वही बात मोतबर है। यानी सोचने की ज़रूरत है, अंधाधुंध इल्ज़ाम लगा देते हैं, लेकिन उस शेख के ऊपर आप सोचें तो आप सोचें कि कितना बड़ा काम हुआ है। जो काम बरसों से नहीं हो सका वो काम जो है मिनटों में हो गया है। उस शेख को और उस माहिरे को पढ़ने वाला तमाम जमातें मौजूद हैं, उन्होंने कह दिया कि हम साथ हैं, हम साथ हैं, हम साथ हैं। अब जो पढ़ने वाला है वो दुश्मन तो नहीं आएगा। मोमिन आपस में माहिदा किए हुए हैं, उस माहिदे को पढ़ने वाला काफिर तो नहीं हो सकता। क्या हो सकता? सबने कहा है कि हम तमाम मुसलमान हैं, एक दूसरे को काफिर नहीं कहेंगे। उन्होंने अख्तर को कहा कि आप पढ़ दीजिए, तो क्या मुझे काफिर समझ के नहीं दिया है कि आप पढ़ दीजिए? आज जो हमारे खिलाफ जो फतवे लगाने की जो कोशिशें की जा रही है, सियासी एतबार से ये मामला जोर पकड़ता जा रहा है और हमें दबाने और हमें फिर से कुचलने की कोशिशें की जा रही हैं। उस कोशिश में मैं समझता हूँ कि जो पैगाम अमन इत्तेहाद के जलसे में जो मीसाक़ इत्तेहाद पढ़ने के लिए अख्तर को जो चुना गया है वो लोगों ने नहीं बल्कि अल्लाह ने चुना। मैंने उसे बहुत बड़ा एजाज़ समझा। मुझे ये घंटे की तकरीर दी जाती तो उतना बड़ा कमाल नहीं था कि वो जो है 5 मिनट का जो मौका दिया गया और उसके अंदर मैंने इत्तेहाद के लिए तमाम तंजीमों की तरफ से मैंने बात की है कि तमाम
ہندوستان کے اندر بسنے والے مسلمانوں کی طرف سے میں نے بات کی کہ ہم سب ایک ہیں، ہم ایک پلیٹ فارم پر ہیں، ہمارے نظریات الگ الگ ہو سکتے ہیں لیکن ہم ایک دوسرے کے خلاف نہیں ہیں، ایک دوسرے کے مخالف، ایک دوسرے کے دشمن نہیں ہیں۔ یہ تحریر میں نے پڑھی ہے اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے لیے اعزاز کی بات ہے، اور یہ جو کام ہوا ہے یہ کام آپ سمجھنے کا نہیں ہے، آپ کو کچھ بھی سمجھ میں نہیں آئے۔ میں جب تک رہوں گا مجھے کہا جائے گا کہ بڑے مفتی صاحب اچھے تھے، تم اچھے، مرید کہیں گے کہ میاں جو ہے بلاتے ہی آتے تھے جھوپڑے میں، کھا کو آتا بچا کو اندر دیاتے، ذرا پانی پی کو دیاتے تھے، کیا نہیں تمہیں اودتے کو چلے جاتے تھے، تمہیں کیا کچھ نہیں کرتے۔ اور جب میں یہاں سے جاؤں گا تو پھر یہ کہا جائے گا، جو بھی میری جگہ پہ آئے گا اسے کہا جائے گا کہ تو برابر نہیں ہے۔ چھوٹے مفتی صاحب جو کرتے تھے بہت اچھا کام کرے، انہوں نے پورے جو ہے بنگلور کے اندر وہاں سب جگہ جو ہے ہمارا نام ہمارا چرچا کر دی، انہوں اچھا کر دیا۔ یہ دنیا کا اصول ہے کہ جب آدمی مرتا ہے تو اسے یاد کرتے ہیں، جو آدمی رہتا ہے اس کی خبر نہیں، باپ موجود ہے گھر کے اندر اس کی قدر نہیں، مرنے کے بعد پتہ چلتا ہے کہ باپ کیا ہے، ماں موجود ہے ماں کی قدر نہیں ہے، مرنے کے بعد پتہ چلتا ہے کہ ماں کیا ہے۔ یعنی کوئی بھی کسی کا بھی جب اس وقت تک اس کا مقام سمجھ میں نہیں آتا جب تک کہ ہماری نظروں سے اوجھل نہ ہو جائے۔ آج معاملہ یہی ہے ہماری قوموں میں، اور خاص طور سے ہمارے اندر یہی بات ہے کہ ہم نے زندگی میں کسی کی قدر نہیں کی۔ مولانا سید عالم صاحب بہت بڑے عالم، زندگی میں ان کی کوئی قدر نہیں ہوئی، ان کی ناقدری کی گئی، اور اسی طرح سے جو ہے بہت سے ایسے علماء کرام ہیں جن کو اسی طرح سے ختم کیا گیا، لیکن آج ان کا نام لے کر ہی ہم جی رہے ہیں۔ آج ہم قوم میں اگر بتانا چاہتے ہیں کہ تمہاری قوم میں کون کون تھا تو ہم سر فہرست کہیں گے کہ مولانا سید عالم صاحب تھے، سید باقر صاحب تھے، میرانجی میاں صاحب تھے، عطاء اللہ صوفی صاحب تھے، علادت میاں صاحب تھے، سلام اللہ صاحب موجود تھے، سید سراج صاحب موجود تھے۔ یہ تمام جتنے بھی وغیرہ وغیرہ ہم جو نام لیتے ہیں یہ نام لے کر ہمیں ثابت کرتے ہیں کہ وہ موجود تھے، اسی لیے جو ہے انہوں نے اپنے زمانے میں خدمت کی تھی۔ ہر آدمی اپنے قوم کے لیے کام کرتا ہے اور ہر آدمی چاہتا ہے کہ اپنے اسلاف و اکابر کو بدنام نہ کرے، لیکن یہ قوم ہوتی ہے جو الٹا الزام دے کر اس کو ختم کر دیتی ہے۔ آدمی اگر باغی ہو جاتا ہے تو اپنے قوم سے تو کیا اپنے گھر سے بھی ٹوٹ جاتا ہے، لیکن وہی آدمی اگر سمجھدار ہے اور وہ اپنے کام کو سمجھے، اپنی اہمیت کو سمجھے تو قوم کے لیے وہ کچھ نہ کچھ کر جاتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ میں نے 10% کچھ کیا ہے، بلکہ 10% میں نہیں 1% میں نے کیا ہے۔ ہمارے جو اکابر نے کام کیا ان کے مقابلے میں میری خدمت کچھ بھی نہیں ہے، لیکن آج حالات کے اعتبار سے ہندوستان کی جتنی بڑی تنظیمیں ہیں وہیں پر مجھے ایک دعوت نامہ ملا جس میں دارالعلوم حیدرآباد کے اندر ایک حرمین شریفین کانفرنس ہونے والی ہے، جس کے اندر مدینہ منورہ کے امام صاحب تشریف لانے والے ہیں۔ اس موقع پر مجھے مقالہ پڑھنے کے لیے دعوت دی گئی ہے، وہ 16 مئی کو، اور اسی طرح سے جو ہے اپریل کے اندر جو ہے 18 اپریل کو انشاءاللہ میں دلی میں رہوں گا، وہاں پر ایک سیمینار ہے IOS کا، اس کے اندر بھی انشاءاللہ جو ہے میری شرکت رہے گی، اور وہاں سے ہم نینی تال جائیں گے۔ نینی تال میں ایک سیمینار رکھا گیا ہے 1 دن کا، اور وہاں پر مجھے خطاب کرنا ہے۔ یعنی مصروفیات بڑھ رہی ہیں لیکن اس کے ساتھ ساتھ نمائندگی بھی بڑھ رہی ہے۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ ہر جگہ پر ملت مہدویہ کا نام رہے، ہر جگہ پر مہدویت کو یاد کیا جائے، ہر جگہ پر اس کو تسلیم کیا جائے۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ یہ مسلمانوں کا متحدہ اور متفقہ پلیٹ فارم ہے، اس کے اندر 350 سے زیادہ ممبران موجود ہیں، اور تمام 350 کے اندر وہ قوم کے بڑے بڑے عہدیدار، قوم کے بڑے بڑے علماء ہیں، اور اس کے اندر 2 مہدویوں کو رکھا گیا ہے۔ ایک وہ جو حضرت مسعود المجتہدی کے فرزند مسعود مجتہدی ہیں، وہ والد کے انتقال کے بعد ان کو آٹومیٹکلی لے لیا گیا تھا، اور دوسرا جو ہے باقر ارشد ہے۔ ایک صاحب نے جو مجھے ٹویٹر پہ ٹویٹ کیا ہے، اور انہوں نے لکھا ہے کہ آپ پہلے اور اکیلے، آپ پہلے ہیں اور اکیلے ہیں جو ملکی مسائل پر ملت کے مشترکہ پلیٹ فارم سے جنہوں نے خطاب کیا ہے۔ اس زمانے میں بزرگوں نے خطاب کیا ہے، لیکن آج کے دور میں جو ہے 2 منٹ کا بھی اگر وقت دے دیا جاتا ہے، میرے سب میں جو ہے جو بیٹھے ہوئے تھے بڑے بڑے علماء کرام اور بڑے بڑے دانشور موجود تھے، لیکن ان کو موقع نہیں دیا گیا۔ 40 تقریریں تھیں جس میں 22 تقریریں ہوئی، اور 18 تقریروں کا یہ موقع نہیں مل سکا، اور اس میں سے جب مجھے دیا گیا تو وہ شیعہ فرقے کے عالم کلب صادق اور پھر حضرت مولانا نظام الدین صاحب جنرل سیکرٹری، یہ دونوں کے درمیان میں میری تقریر رکھی گئی۔ مین جلسے کے وقت پر مجھے بلایا گیا، انہوں نے عزت دی۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہم ان کا بھی شکریہ ادا کریں، ان ذمہ داروں کا، جنہوں نے بورڈ کے ذمہ داروں کا، جنہوں نے کل کو موقع دیا، اور اس انڈیکیشن کے ساتھ
کہ یہ مدنیہ فرقے سے تعلق رکھتے ہیں، یہ کہہ کر انہوں نے جو بلایا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ قابل تشکر بات ہے۔ ہم بورڈ کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور ان کے ذمہ داروں کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور ان لوگوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے اختر کے لیے اور قوم کے لیے گنجائش نکالی اور پھر ہمیں اس موقع پر ہمارے لیے ایک موقع پیدا کیا، ورنہ ہمارے جو خیالات، ہمارے جو نظریات جو مشہور کیے گئے، جو مذہبیوں کے جو اصل عقائد ہیں وہ چھپا دیے گئے، اور مذہبیوں کی جو عقائد نہیں ہیں اس کو عقائد کر کے ہم نے مشہور کر دیا ہے، اس کی وجہ سے آج ہمیں شرمندگی اٹھانی پڑتی ہے۔ ہم رام نگر میں جا کر یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم چنپٹ والے ہیں، مدور میں جا کر یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم مدور چنپٹ والے ہیں، یعنی ہمارے بارے میں اتنی غلط فہمیاں اٹھا دی گئی ہیں اور ہمارے کچھ نظریات ایسے ہو گئے ہیں جن کی بدولت ہم سر اٹھا کر ہم کہنے میں ہم اپنے آپ کو عار محسوس کرتے ہیں اور ایک قسم کی ایک اندیشہ محسوس کرتے ہیں۔ اس کے باوجود بھی پرسنل لا بورڈ نے اختر کو نمائندگی دی، قوم کو نمائندگی دی اور انہوں نے ہمارے اس کاس کو آگے بڑھایا۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ تینوں بھی، یہ مارچ کا مہینہ میں سمجھتا ہوں کہ میرے لیے بہت ہی نیک ثابت ہونے والا ہے۔ اگر میں رجوعی ہوتا یا لیمو پر اگر بھروسہ کرنے والا ہوتا تو میں ہر کام مارچ کے اندر کرنے لگتا، کیونکہ یہ مارچ، 14 مارچ، پھر اس کے بعد جو ہے 21 مارچ، یہ میرے لیے جو ہے بہت ہی یہ سال کا تحفہ ہے۔ اور یہ تینوں اداروں میں نمائندگی بھی وہاں پر پہنچا۔ آپ کو میں، اگر آپ میں سے کوئی چاہتے ہیں تو گزرش کر کے میں رپورٹ دے سکتا ہوں، اسلامک فقہ اکیڈمی کی جو رپورٹ آئی ہے میرے مقالے پر اور میرے جیسے جو احباب لکھے ہیں ان کے مقالے کے اوپر، تو اس کے اندر جو ہے 7 یا 8 جگہ پر میری رائے کو ذکر کیا گیا ہے اور اس کے اندر انہوں نے باضابطہ طور پر جو ہے اس کو ترجیح دی گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ کا یہ بہت ہی بڑا فضل ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے آپ لوگوں کی دعائیں ہیں، آپ لوگوں کا ساتھ ہے، آپ لوگ اس طرح سے اگر ہمت بڑھاتے رہیں گے، یہ انتشار لے کر تو روزانہ ڈالنے بھی چلتا ہے، میرا جو ہے ہمت اگر آپ بڑھاتے رہیں گے تو میں سمجھوں گا کہ میرا سفر جاری ہے اور آگے ہم بڑھتے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ صحیح معنی میں ہماری قوم کی وقار کو پھر سے بحال کرے، ہماری قوم کے پھر سے مقام دلائے اور ہماری قوم کے اندر جو کچیاں رہ گئی ہیں، جو خامیاں رہ گئی ہیں ان کو دور کرے اور ہم سب کو یہ نیک بنا کر قوم کے ترقی کے راستے پر ہمیں گامزن کریں۔ اس کے علاوہ پھر سے ایک بار میں دعا کرتا ہوں کہ آج کا جو ہمارا یہاں کا ماحول ہے، جو پولیوشن آپ ہے، کونسلر جو ہے صرف ووٹ مانگنے کے لیے آتا ہے، پھر اس کے بعد آپ جو ہے کوئی جا کر اگر کوئی کمپلین دکھائیں تو کمشنر جب آ کر کھڑا ہوتا ہے تو تب آتے ہیں، کتنے ہی مچھر کیوں نہ ہو، کتنی ہی گندگی کیوں نہ ہو، کتنا ہی کچرا کیوں نہ ہو، کونسلر کو اپنے ایریا کو دیکھنے کی فرصت ہی نہیں۔ کونسلر کے معنی محلے کی اور اپنے علاقے کی خدمت کرنے والا، جب ان سے یہ کام نہیں ہو رہا ہے، آپ ایکسٹینشن میں جائیے، منگار پیٹ کو جائیے، آپ وہ منگار پیٹ جہاں پر ڈھنگ سے کھانا نہیں آتا، وہ لوگ کھڑے ہو کر پیشاب کرتے تھے، ان کے گھروں میں ٹوائلٹ نہیں تھے، وہ میدانوں میں جایا کرتے تھے۔ آج تہذیب اگر آپ کو سیکھنا ہے، سلیقہ سیکھنا ہے، پاکی صفائی کے اگر انداز سیکھنا ہے تو ان کے پاس جائیں۔ اب کہنے میں جائیے، اب کہنے میں جو ہے بات کرنے کا ڈھنگ نہیں تھا، لیکن آپ جو ہے جا کر وہاں کے مکانات دیکھیں، وہاں کی پاکی صفائی دیکھیں، کیوں وہاں کے کارپوریٹرس کی ذمہ داری ہے، انہوں نے اس کو نبھایا۔ اور یہاں کے ہمارے اپنے بھائی، ایک صاحب سب نے کہا کہ ایک کام ہے ذرا بھی پاکی صفائی کرنا ہے، چھوٹے چھوٹے کاموں کو بیچو، بڑا بڑا کام کر دو، تم پکڑنے کو چلے گئے یہاں کو ایکسیڈنٹ میں کوئی نہیں پڑے گا، میں آپ کو اس سے گواہی دیتا ہوں، کورٹ میں کیا بھی ہوگا میں آپ کو گواہی دیتا ہوں۔ یہ کچرا اٹھانے کے چھوٹے چھوٹے کام ملے گا کوئی دوسرے کو بولو، اب گورنمنٹ کو بولنا بڑے کاموں کا یہ غلط کونسلر، چھوٹے کاموں کا غلط کونسلر، دو کونسلر بڑا دینا، چھوٹے چھوٹے کام نکالنا۔ اسے یہ آپ کو بولے ہمارا راشن کا بھی برکن ہے، راشن کا برکن ہے، کیا کرنا ہے، کیا خرچ تو میں کونسلر بنا دیتا، یہ کام کیوں میں کروں، پھر کون کرنا ہے، کونسلر نہیں کروں۔ بہرحال جو ہے اب اس وقت جو ہمارا ماحول ہے، خود ہمیں اپنے اپنے گھر کی حفاظت کرنے کی ضرورت پڑی ہے، اور اس وقت جو گندگی کا عالم ہے، میں سمجھتا ہوں کہ بڑی وبائی بیماری ہماری منتقل ہے۔ جگہ جگہ پر جو ہے، خود میرے بچے چھوٹے جو بچے ہیں 12 دن تک وہ بیمار رہے، 15 دن تک بیمار رہے، پھر دانیہ کا بچہ ابھی بھی بیمار چل رہا ہے، پھر میری بڑی بچی وہ بیمار ہے۔ یہ صرف میرے گھر کا ماحول نہیں ہے، بلکہ جمعہ سے پہلے کسی نے آ کر کہا کہ ہر گھر میں ایک بچہ بیمار ہے، ایک بچہ اچھا ہوتا ہے تو دوسرا بچہ بیمار ہوتا ہے،
शिकायत क्या है? पेट में दर्द। पेट में दर्द 2 चीज़ों से होता है, एक जबान को बेलना लेता और एक है ना ऐसी वैसी चीज़ें, गंदी चीज़ें खा रहे हैं। बच्चों को हम घर के अंदर हिफाजत करते हैं, अच्छी से अच्छी चीज़ें बच्चों को खिलाते हैं, लेकिन जैसे ही वो बाहर निकलते हैं वो हमारे आउट ऑफ कंट्रोल। स्कूल को जाते हैं, कुछ भी पी लेते हैं, कुछ भी खा लेते हैं, स्कूल के अंदर कोई सा भी पानी पी लेते हैं। यहाँ पे स्कूलों का इंतज़ाम जो है अल्लाह ताला जो है उनको भी एक तौफीक दे, उनके अंदर भी जो है एहतियात नहीं है। तो बच्चे जो है छोटे बच्चे हैं, उनको जब तकलीफ होती है तो बता नहीं पाते। पाँव में दर्द होता है तो कहते हैं कि पीठ में दर्द हो रहा है, पेट में दर्द होता है तो कहते हैं कि सर में दर्द हो रहा है, लेकिन उनको खुद समझ में नहीं आता। पूरा जिस्म उनका एक आबिला बन जाता है। उस मौके पर जो है हम उधर लेकर भागते हैं, इधर लेकर भागते हैं, फिर डॉक्टर के पास जाए तो डॉक्टर जो देखने में कोताही करता है, 2-3 दिन तो ऐसे ही निकाल देते हैं। यानी बीमारियाँ बढ़ती चली जाती हैं और इससे जो है बच्चों की जो सेहत है एकदम गिर जाती है और बच्चे जो 2-3 केजी जो बढ़ गए हैं फिर 2-3 केजी फौरन उतर जाते हैं। तो आज जो है अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह अपने बच्चों की हिफाजत फरमा आबाई अमराज से, वबाई अमराज से और समाई अमराज से, जो हमेशा कहते हैं कि मौसम ऐसा खराब आ रहा है, बरसात की ज़रूरत है, बारिश आए तो कैसे आए। हमने जो है उसके अंदर रुकावट डाल दी। बारिश के लिए एक नल होता है और नल के लिए एक लाख होता है, हमने उसके ऊपर लाख डाल दिया है। हमारे मुल्क में हराम की हलाल कमाई नहीं है, धोखा है, एक दूसरे को तकलीफ़ है, ना अल्लाह की इबादत है, ना अल्लाह के साथ जो है अल्लाह के वज़ाइफ के साथ हम जा रहे हैं, शिरक कर रहे हैं। बारिश अल्लाह से मांगते हैं, लेकिन पानी जब आ जाता है, जब मिल जाता है तो हम शुक्रिया जाकर जो है पायन को करते हैं। यानी जो भी चीज़ है अल्लाह ताला के हवाले हम नहीं करते हैं, इसी यही वो कोताहियाँ हैं जिसकी वजह से हमारे पास जो है बारिश को अल्लाह ने उठा लिया है। बारिश को अल्लाह की रहमत कहा गया है और जब वो गिरती है तो अल्लाह की रहमत बनकर गिरती है। अगर वो नहीं गिर रही है तो उसका मतलब है कि हम अल्लाह की रहमत के मुस्तहिक़ नहीं, हमारा कोई अमल नहीं है जिसके अंदर अल्लाह ताला हम पर रहम कर सके। अल्लाह हम तुझसे माफ़ी चाहते हैं, तुझसे अपने गुनाहों की तौबा करते हैं। अल्लाह छोटे बड़े जो भी गुनाह हुए हैं, जाने अनजाने में हुए हैं, अल्लाह हम तुझसे माफ़ी चाहते हैं, तू गुनाहों को बख्शने वाला है। अल्लाह हम तेरे दर पर ना जाएं तो किसके दर पर जाएं। अल्लाह आज हम दर दर के भिखारी बने हुए हैं। अल्लाह तेरे ये घर को हम छोड़कर हम पूरे दुनिया के सामने भिखारी बने हुए हैं। अल्लाह तमाम दहलीज़ों को बंद कर दे, तेरी एक दहलीज़ खुली रहे और हम तेरे दर के भिखारी बने। अल्लाह हम तुझी से मांगते हैं, हम तेरे ही भिखारी हैं, तेरे ही आगे हम झोली को अपने हाथों को फैलाते हैं। अल्लाह हमें सेहत की भीख दे दे, हमारे बच्चों को सेहतमंद अता फरमा, सेहतमंद माशरा और सेहतमंद माहौल अता फरमा, ताकि हमारे बच्चों की सही तरीके से नशोनुमा हो और आगे चल कर हमारे मुस्तक़बिल को संभाल सके, हमारे कौम को संभाल सके। आमीन बाखुर दावना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। एक बार फिर मैं आप रमज़ान का शुक्रिया अदा करता हूँ और ख़ासतौर से हज़रात ने शाह से खुदाई की है और जनाब रसूल पाशा निज़ामी साहब तो एक जलसे में अलग अलग लेकर के साथ आते हैं। अल्लाह ताला जो है हर मोड़ पर एक नया अंदाज़ अता फरमाए, ताकि जो है कौम के अंदर एक ताज़गी रहे, कौम के अंदर एक हौसला मिले। आपने जो है मेरा भी हौसला बढ़ाया है और मेरे लिए जो है आपने जो भी कलमात कहे हैं उसके लिए आपका शुक्रिया अदा करता हूँ और आप लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ। आमीन। तो आप